नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व युतइमून अत-तआम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम व सल्ली अलैहि। जी नाज़रीन, हसनैन अमन नूरी एक बार फिर से N22 न्यूज़ चैनल पर आपके सामने हाजिर है। सब के लिए ढेरों दुआएं, अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। जी नाज़रीन, आज मैं हाज़िर हुआ हूँ आपके सामने एक नए टॉपिक के साथ। जो आया करीमा मैंने आपके सामने तिलावत की है, इस आया करीमा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल शानुहू ने अहले बैत में से हज़रत मौला अली और हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनकी शान अक़दस को बयान फरमाया है। इस आयत का शान नज़ूल बयान करूँ उससे पहले मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये माह रमज़ान मुबारक वो पाक महीना है जिसको बहुत अजीम शख्सियात के साथ निस्बत हासिल है और बहुत सारे अहम वाक़यात जो हैं वो माह रमज़ान मुबारक में वक़ूफ़ पज़ीर हुए। जैसा कि जंग बदर है वो माह रमज़ान मुबारक में हुई और इसके साथ साथ मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत भी माह रमज़ान मुबारक में है और सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपका विसाल भी माह रमज़ान मुबारक में है। तो इस हवाला से मैं अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि ये रमज़ान मुबारक की फ़जीलत है और ख़ासियत है कि इस महीने की निस्बत अहम शख्सियात के साथ भी है और इसके साथ साथ जो दीन के मंबा हैं और जो दीन की बुनियाद हैं उनके साथ भी इसकी निस्बत है। तो नाज़रीन, हज़रत मौला अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके हवाला से ये मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कौन मौला अली? वो मौला अली जिनके बारे में मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। आना दारुल हिकमत व अलीयुन बाबुहा, मैं हिकमत का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। और मैं नाज़रीन आपको बताता चलूँ, मौला अली मुर्तज़ा हल्लता मुश्किल कुशा, आप कोई मामूली हस्ती नहीं है, आप वो अजीम हस्ती हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल शानुहू ने ये शरफ़ बख्शा है कि आपकी विलादत बैतुल्लाह शरीफ में हुई। और जिस वक्त आपकी विलादत बैतुल्लाह शरीफ में हुई तो विलादत का ये जो मंज़र था, ये जो विलादत जब आपकी हुई तो उस वक्त आपकी आंखें बंद थीं। यहाँ मैं अपने नाज़रीन को ये बात ज़रूरी बताना समझता हूँ कि मौला अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी आंखें बंद हैं और आपकी वालदा हज़रत फ़ातिमा बिन्त असद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उन्होंने अपने लखते जिगर हज़रत अली मुर्तज़ा को अपने हाथों पर उठाया और उठा के नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा कि चाची जान क्या बात है, आप परेशान लग रही हैं। तो हज़रत मौला अली मुर्तज़ा की वालदा फरमाती हैं कि भतीजे मुझे समझ नहीं आ रही, आपका चचाजाद भाई जो है वो आंखें नहीं खोल रहा। तो मदनी लाजपाल सरकार ने इरशाद फरमाया, चची मुझे दो, मैं देखता हूँ आंखें खोलता है कि नहीं खोलता। तो नाज़रीन, जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत मौला अली मुर्तज़ा को दस्ते नबूवत पे जब उठाया तो मौला अली मुर्तज़ा ने फ़ौरन आंखें खोल दी और टिक टिकी बांध के नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को देखना शुरू कर दिया। तो ये वो मकाम है मौला अली मुर्तज़ा का कि आपने वादा किया अपने परवरदिगार से और बाकायदा आपने बताया, मनकूल है ये बात, बाकायदा मनकूल है कि आपने फरमाया कि मैंने अपने परवरदिगार से वादा किया था कि मौला इस धरती पे उस वक्त तक आंखें नहीं खोलूँगा जब तक मैं तेरा महबूब ना देख लूँ। तो ये है वो मौला अली मुर्तज़ा जिनको हैदर करार कहते हैं। और हैदर करार वो है जो पलट पलट कर हमला करने वाला हो। कोई भी ऐसा मैदान नहीं जिसमें मौला अली ने शिकस्त खाई हो, बल्कि कुफर को नेस्तो नाबूद किया और इस्लाम को फ़तह अता फरमाई। तो ये है मौला अली जिनको मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़तह खैबर का झंडा अता फरमाया। हज़ूर ने फरमाया मैं सुबह झंडा उसको दूंगा जो अल्लाह रसूल से मोहब्बत करता है और वो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है और वो ऐसी हस्ती है, वो ऐसी ज़ात है जिससे अल्लाह और उसका रसूल भी मोहब्बत करता है। तो और वो कौन थे? मौला अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो नाज़रीन, हज़रत मौला अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप वो हस्ती हैं जो मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम के दामाद हैं, जो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपके शौहर हैं, जो हसनैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन नय्यरैन मुनव्वरैन के अब्बा जान हैं। वो मौला अली जिनके बारे में मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत जिसकी तलबगार है वो मेरा अली है। सारे जन्नत की तलब करते हैं और अली वो है जिसकी जन्नत तलब करती है। तो मौला अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी शान लफ्ज़ों में बयान करना फ़कीर इससे कासर है। इन्हीं लफ्ज़ों पर इक्तफ़ा करते हुए मैं अपने मौजू की तरफ आता हूँ। आज जो मैं आपके सामने बताना चाह रहा हूँ कि अल्लाह वहदहु ला शरीक ने फरमाया वयुतइमून अत-तआम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। इस आयत का जो शान नज़ूल है वो एक ख़ास वाक़े की तरफ इशारा करता है। एक दफ़ा हसनैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन नय्यरैन मुनव्वरैन हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दोनों शहज़ादे जो थे वो बीमार हो गए। तो हज़रत मौला अली मुर्तज़ा और हज़रत फ़ातिमा
تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہ، آپ دونوں نے مل کے یہ منت مانی کہ اے اللہ ہمارے بچوں کو شفا عطا فرما، ہم 3 روزے رکھیں گے۔ تو دیکھیں اللہ والوں کے کام کتنے نرالے ہوتے ہیں کہ وہ منت بھی مانتے ہیں تو کس انداز میں۔ تو اللہ نے حضرت حسنین کریمین کو شفا عطا فرمائی۔ اب وہ وقت آ گیا کہ منت کو پورا کرنا ہے، تو حضرت مولا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے روزہ رکھا سحری کے وقت، اور جب افطاری کا ٹائم ہوا تو یہ ماہ رمضان المبارک ہے، اس ماہ رمضان المبارک میں جو روزہ افطار کرتے ہیں روزے داروں کو اندازہ ہوتا ہے کہ پیاس کی شدت کا، بھوک کی جو شدت کا، آپ ذرا اندازہ کیجئے۔ میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں ناظرین کی کہ جب افطاری کا وقت ہوا تو دروازے پہ دستک ہوئی۔ اب مولا علی مرتضیٰ کے دسترخوان پہ ایک چپاتی ہے، ایک روٹی ہے، کھانا تیار ہے، افطاری کا وقت ہے، دستک ہوئی عین اسی وقت، اور ندا آئی کہ میں مسکین ہوں، اللہ کے نام پہ مجھے کھانا دیجئے۔ تو مولا علی مرتضیٰ نے اپنا کھانا اٹھایا اور اسے دے دیا۔ اور جب سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب آپ نے یہ دیکھا کہ میرے سرتاج، میرے شوہر یہ اپنا کھانا جو ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے فقیر کو دے رہے ہیں، تو اپنا کھانا بھی اٹھا کے آپ نے دے دیا۔ اور جب منظر آپ کی یہ کنیزہ نے دیکھا، جو نوکرانی تھی، خادمہ تھی، اس نے کہا کہ میرے مالک اتنے نیک ہیں، اگر مالک نیک ہوں تو نوکر بھی نیک ہوتے ہیں، وہ بھی اچھے ہوتے ہیں۔ تو وہ چونکہ تربیت حاصل کرتے ہیں نا اپنے بڑوں سے، تو اس نے جب دیکھا کہ میرے مالک صدقہ خیرات کر رہے ہیں اور سخاوت کر رہے ہیں، کیونکہ سخاوت تو ہے ہی ان کے گھر کی، تو اس نے بھی فوراً اپنا کھانا اٹھایا، افطاری کا اور فقیر کو دے دیا اور پانی سے افطار کر لیا۔ ناظرین، جب دوسرا روزہ آیا، منت کا دوسرا دن آیا، اسی طرح سے سحری کی، جب افطاری کا وقت ہوا دروازے پہ پھر دستک ہوئی کہ میں یتیم ہوں، اللہ کے نام پہ مجھے کھانا دے۔ تو مولا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے بھی کھانا دے دیا، سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے بھی کھانا دے دیا، آپ کی جو خادمہ تھیں انہوں نے بھی کھانا دے دیا، اور اسی طرح سے پانی سے روزہ افطار کر لیا۔ اب تیسرا دن آ گیا، منت بھی پوری ہو رہی ہے، 3 روزے بھی رکھے جا رہے ہیں، سحری ہوئی، افطاری کا ٹائم ہوا، دروازے پہ پھر دستک ہوئی، میں قیدی ہوں، میں ضرورت مند ہوں، بھوکھا ہوں، پیاسا ہوں، مجھے کھانا دیجئے۔ تو سبھی نے اپنا معمول کے مطابق سبھی نے اپنا کھانا اٹھا کے اس قیدی کو دے دیا۔ جب یہ عمل ہوا تو اللہ رب العزت جل شانہ نے قرآن نازل فرما دیا۔ یہ وہ گھرانہ ہے، یہ وہ ہستیاں ہیں، جب وہ عمل کرتے ہیں، جب وہ کوئی کام کرتے ہیں تو اللہ قرآن نازل فرما دیتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جبریل جاؤ میرے محبوب کی بارگاہ میں اور یہ جا کے عرض کر دو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ راضی ہو چکا ہے، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ فرمایا وہ اپنی محبت کے لیے، اس کی محبت، اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے وہ جو کھانا کھلاتے ہیں یتیم کو، مسکین کو اور قیدی کو، وہ نہ تو مسکین تھا، نہ قیدی تھا، نہ یتیم تھا، بلکہ وہ تو جبرائیل علیہ السلام تھے جو ان کے دروازے پہ فقیر بن کر آتے تھے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جب آزمایا اس امتحان میں تو وہ امتحان پاس کر گئے ہیں، تو ان کو بشارت دیجئے کہ وہ جبرائیل تھا، کوئی فقیر نہیں تھا۔ تو ناظرین بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ تو وہ گھرانہ ہے جن کے دروازے پہ جبرائیل بھی وہ خادم بن کر آتا ہے، فقیر بن کر آ کر صدائیں لگاتا ہے۔ تو ناظرین اس آیت کا جو شائع نزول ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت جل شانہ نے یہ خوشخبری دی نبی کریم علیہ السلام نے حضرت فاطمہ الزہرا کو آ کر کہ بیٹا آپ تم کامیاب ہو چکی ہو، وہ جو فقیر کو کھانا جو تم کھلا رہے تھے وہ فقیر نہیں تھا، وہ تو بلکہ جبرائیل علیہ السلام تھے۔ تو ناظرین یہ ہے اس گھرانے کی سخاوت کا عالم جو خود بھوکے پیاسے رہتے ہیں لیکن دوسروں کو کھلاتے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ حضرت مولا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی سخاوت کا یہ عالم تھا کہ ایک دفعہ ایک فقیر نے آ کر صدا لگائی کہ مجھے کھانا چاہیے، تو آپ نے حکم دیا اپنے خادم کو کہ جاؤ اسے کھانا دے دو۔ اس نے کہا کہ امیر المومنین کھانا تو ہے وہ اونٹ کے کچاوے میں ہے۔ انہوں نے فرمایا کچاوے سمیت دے دو۔ پھر اس نے عرض کی سرکار وہ کچاوا اونٹ کے اوپر ہے، فرمایا اونٹ سمیت دے دو۔ اس نے پھر کہا کہ وہ اونٹ تو اونٹ کی قطاروں میں ہے، تو آپ نے فرمایا ساری قطار ہی دے دو۔ تو یہ تھا ان کی سخاوت کا عالم۔ ہمیں چاہیے کہ ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اس ماہ رمضان المبارک یا پر مبارک ساتوں میں، پر کیف ساتوں میں اور مبارک گھڑیوں میں اللہ رب العزت جل شانہ کی راہ میں خرچ کریں اور غریبوں اور محتاجوں اور مسکینوں کی مدد کریں۔ دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ میں صحیح معنوں میں رمضان المبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن و سنت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کا اپنا حسنین نوری، فی امان اللہ، وما علیہ الا البلاغ۔